अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूं उसरार अहमद कसाना। बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं, ख़ास तौर पे अमेरिका से जो आ रही हैं खबरें वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। और पाकिस्तान में तो आपने देख ही लिया कि क्या मामला चल रहे हैं। कल जिस तरीके से मिलिट्री कोर्ट्स की हियरिंग हुई है और जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट में उस पे बातें हुई हैं, वो तो लग रहा है कि जैसे एक डिसीजन जो है वो सामने नज़र आ रहा है कि क्या उसमें डिसीजन होगा। और जितना कि कमज़ोर केस है मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से वो सब कुछ नज़र आ गया। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि जो इमरान खान के साथ जो मुज़ाकरात का सिलसिला था, उसमें भी यूँ लगता है कि जैसे तातुल है। लेकिन ये तातुल मुझे कोई बाय डिज़ाइन लग रहा है कि इसके पीछे कुछ ना कुछ और चल रही हैं चीज़ें। और साथ-साथ हम थोड़ा-सा फ़ॉरेन पॉलिसी के पूरी भी ज़रा कोशिश करेंगे बात करने की। अफ़गानिस्तान के साथ जो मामलात हैं, वो किस तरह चल रहे हैं, फिर पाकिस्तान के लिए क्या चैलेंजेज़ हैं, इनका भी ज़रा तज़िया करेंगे। और क्या ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन जब आएगी, तो उसका क्या रोल हो सकता है पाकिस्तान में, पाकिस्तान के हालात को बेहतर बनाने में? क्या पाकिस्तान की उनकी प्रायोरिटी होगा भी या नहीं होगा? ये सब चीज़ें डिस्कस करते हैं और चलते हैं टोरंटो और बात करते हैं जनाब करामतुल्लाह गौरी साहब के साथ, जो कि साबिक सफ़ीर पाकिस्तान हैं और बड़ा ही ज़बरदस्त वो कॉलम भी लिखते हैं और उनके प्रोग्राम्स भी देखा करें। लर्न करना हो तो ज़रूर देखा करें प्लीज़। हियर कम्स करामतुल्लाह गौरी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम कसाना साहब। बहुत शुक्रिया गौरी साहब। एक तो ये है कि शुरू में ज़रा थोड़ा-सा, चूँकि हम भी नॉर्थ अमेरिका में हैं, तो ज़रा नॉर्थ अमेरिकन ज़रा जो सिनेरियो है उसको ज़रा देख लिया जाए कि ट्रंप साहब जो हैं, उनकी उनका जो मूड है और उनके जो साथी हैं उनका जो मूड है, वो कुछ अजीब-सा लग रहा है कि अभी वो आए भी नहीं हैं और उन्होंने आने से पहले ही काफ़ी सारे महाज़ खोल लिए हैं। कनाडा के साथ देखिए उन्होंने क्या किया, फिर उन्होंने फ़िनलैंड का नया इश्यू छेड़ दिया है। फिर उन्होंने जो गल्फ ऑफ मेक्सिको है, उसको कहा जी कि वो भी हम लेंगे और उसको गल्फ ऑफ अमेरिका रखेंगे नाम। तो ये जो चीज़ें हैं और साथ ही आज जो उन्होंने एक वीडियो शेयर कर दी है नेतन्याहू के हवाले से जेफरी सैक्स की, और उसमें उन्होंने जो कहा है कि उसमें तो उन्होंने सन ऑफ अ बिच उसमें बोला हुआ है। तो वो जो वीडियो जब आई है तो उसके बाद यूँ लग रहा है कि जैसे नेतन्याहू जो है वो इनॉग्रेशन के ऊपर शायद नहीं आएँगे। तो ये कर क्या रहे हैं ट्रंप साहब? ट्रम्प साहब मैं कसाना साहब कल एक प्रोग्राम कर रहा था जी, और मैंने कहा कि ट्रम्प का अंदाज वो है कि जिसे अंग्रेजी में कहते हैं ब्लाइंड मैन्स बफ। बस वो हाँ। आप किसी की आंखों पे पट्टी बांध दें और उसके हाथ में एक डंडा थमा दें, तो वो उसी हालत में आंखों पे पट्टी बंधी हुई वो हर तरफ अपना डंडा चलाता है। अब वो उसकी जद में जो भी आ जाए अ, हाँ, उससे ट्रम्प को गरज नहीं। जो आपने जिक्र किया उनके बयानात का, तो उससे तो लगता यह है कि वो चौसी पसंदी की एक पॉलिसी लेकर आ रहे हैं। जी हाँ। मिसाल के तौर पर उन्होंने कनाडा के मुतालिक जो जो बयान दिया है, जो कहा है कि वो कनाडा को एक उनके उनके बकौल एक तरह से पाल रहे हैं। वो कहते हैं कि 200 बिलियन डॉलर की सब्सिडी कनाडा को दी जाती है, जिसकी वजह से कनाडा की मईशत बहाल है। हुँ, अब वो ये भूल गए कि कनाडा भी अ, वो मुल्क है जहाँ अमेरिका की गाड़ियाँ भी बनती हैं, जहाँ से लॉग बिल्कुल। लंबर भी जाता है, जहाँ से पावर भी अमेरिका की मशरकी रियासतों को फराहम की जाती है। तो कनाडा कोई एक बेदस्तपा आजिज मुल्क नहीं है जो अमेरिका के रहमो करम पर हो। लेकिन इससे अंदाज़ा होता है कि उनका रुझान किस तरफ है। हुँ, मैं यही कह रहा था कल के प्रोग्राम में कि वो वाज़ेह तौसीक पसंदी की पॉलिसी लेके आ रहे हैं। मिसाल के तौर पर उन्होंने ग्रीनलैंड पर जो जी हाँ, अपना हक जताया है और ये कहा जा रहा है कि वो ग्रीनलैंड पर कब्जा करने के लिए ताकत भी इस्तेमाल करने से गुरेज नहीं करेंगे। इसी तरह पैनामा कैनाल पर जी हाँ, जिसकी मिल्कियत पैनामा को 1979 में कार्टर के ज़माने में सौंप दी गई थी, जी हाँ, और आज देखिए इत्तेफाक ये है कि उन्हीं कार्टर जी। की सरकारी एजाज जी, इकराम के बाद। ये वही विजुअल्स हैं, ये कार्टर की जो फ्यूनरल हो जी रही थी जी उसी के विजुअल। जी जी, ये उनकी तदफीन के ही मनाजिर हैं। जी हाँ, तो अ, वो
ट्रम्प साहब जो हैं वो हर तरह से अपने बाजू फैला रहे हैं, अपने पर फैला रहे हैं एक तरह से कहा जाए, और वो उनकी नज़रें शुमाल पर भी हैं और जनूब पर भी है। तो वो तो जो अमेरिका का एक 19वीं सदर का एक ऐलान था कि साउथ अमेरिका और मेक्सिको का इलाका जो है वो अमेरिकन लेक है, तो वो पूरे शुमाल और जुनूब को अमेरिका का बाजगुजार बनाना चाहते हैं, अमेरिका की मिल्कियत वो जता रहे हैं। और मेक्सिको, गल्फ ऑफ मेक्सिको का नाम बदलना चाहते हैं, वो गल्फ ऑफ अमेरिका करना चाहते हैं, लेकिन ग्रीनलैंड पर उन्होंने जो अपना कब्जा जताया है वो तशवीशनाक है। इसलिए ग्रीनलैंड गुज़श्ता कई सौ बरस से डेनमार्क की मिल्कियत है, और डेनमार्क ही कह चुका है कि ग्रीनलैंड इज नॉट फॉर सेल, ग्रीनलैंड को बेचने का कोई इरादा नहीं है। और ग्रीनलैंड वो कहा जाता है कि दुनिया का सबसे बड़ा जजीरा है जो बर्र-ए-आज़म नहीं है। बर्र-ए-आज़म ऑस्ट्रेलिया दुनिया का सबसे बड़ा जजीरा है जो बर्र-ए-आज़म है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के बाद अगर कोई जजीरा अपनी वसअत के लिहाज से माना जाता है तो वो ग्रीनलैंड है। ग्रीनलैंड की आबादी सिर्फ 57,000 है, लेकिन वहाँ पर गैस और तेल और दूसरी मादनियात के ज़खायर हैं। फिर ग्रीनलैंड बॉर्डर करता है आर्टिक सी पर, और आर्टिक सी के मुतालिक साइंसदान ये कह रहे हैं कि उसकी बर्फ पिघल रही है, और वो दिन दूर नहीं जब आर्टिक ओशन भी एक मुस्तकिल राहगुजर हो जाएगा बहरी जहाज़ों के लिए। बल्कि मुझे याद है कि कनाडा ने तो पिछले बरस एक जहाज़ भी भेजा था जो आर्टिक सी से और पैसिफिक तक गया था। अब ट्रम्प का कहना यह है कि रूस और चीन के दांत हैं आर्टिक ओशन पर, और वो आर्टिक ओशन की जो आबी गुजरगाह है उसको अपने ज़ेर असर लाना चाहते हैं। इसी तरह उनको ये गिला है कि चीन पैनामा कैनाल के ज़रिए से वस्ती अमेरिका और शुमाली अमेरिका तक रसाई हासिल कर रहा है, जबकि हकीकत ये है कि चीन ने कई अरब डॉलर लगाए हैं पैनामा कैनाल की तोसी पर। तो ट्रम्प साहब के इरादे बहुत ख़तरनाक लगते हैं। उन्होंने हमास को भी नोटिस दे दिया है। उन्होंने ये बयान दिया है कि अगर मेरे हलफ उठाने तक यरगमालियों को रिहा नहीं किया गया तो फिर बकौल उनके ऑल हेल विल लेट लूज। हाँ, तो ये जो है, अब ये जो सूरत हाल है, इसमें क्या उनके प्लेटर के ऊपर पाकिस्तान की भी कोई आपको नजर आती है मौजूदगी, या हम सिर्फ ऐसे ज्यादा ही विशफुल थिंकिंग लेके बैठे हुए हैं कि वो पाकिस्तान के मामलात को हल करने की कोशिश करें? ट्रम्प के ने जिन लोगों को अपने गिर्द जमा किया है उनमें से कुछ लोगों ने खुल के इमरान खान की मुआफ़क़त में, इमरान खान की हिमायत में बयान दिए हैं, और रिचर्ड ग्रेनेल का तो नाम ख़ास तौर पे सामने आता है, जिसके लिए हमारी अस्करी क़यादत बहुत परेशान नज़र आती है। लेकिन अब काफ़ी दिनों से खामोशी है। नहीं, लेकिन वो दर पर्दा काम कर रहे हैं। देखिए ना, हमारी अस्करी क़यादत ने अब अमेरिका में लॉबिंग करने के लिए एक वाशिंगटन में एक फर्म को हायर किया है। जी, वो ड्रॉप साइट की स्टोरी भी आ गई है। हाँ, मेरे ख्याल से उसका नाम टीम ईगल कंसल्टिंग है। जी, जी, जी। जिसको $1.5 मिलियन मुशाहरे पर इस काम के लिए लगाया गया है कि वो फौज की अस्करी क़यादत के लिए लॉबिंग करे और अमेरिका की राय आमा को
पाकिस्तानी हमवार कर। फौज के हक में استوار करे। अब आप देखिए ये उस वक्त हो रहा है जबकि अफगानिस्तान के साथ हमने झगड़ा मोल ले लिया है, हाँ अफगानिस्तान के साथ झगड़ा मोल ले लिया है। और पारा चिनार में आपको मालूम है कि 2-3 महीने से जो वहाँ पर सूरत हाल है, अगरचे फरीकैन में कहने को माहिदा हो गया है, लेकिन अब तक मसाइल मौजूद हैं, अपनी जगह मौजूद अजीब हैं। बात है, वैसे हम अफगानिस्तान के साथ हम लड़ाई कर रहे हैं और भारत जो है वो उनके साथ मुलाकातें कर रहा है जी यूएई जी वगैरह में। उनके उनके भारत के खारजा सेक्रेटरी की मुलाकात हुई है अफगानिस्तान के वजीर खारजा से। तो देखिए हमारी नाआकबत अंदेशी मैं इसको कहूँगा कि बजाय इसके कि आप अपने घर की फिक्र करें, आपको घर की फिक्र नहीं है, आपको सिर्फ फिक्र ये है कि इमरान खान कहीं अमेरिका की हिमायत से आज़ाद ना हो जाए। अगर ट्रंप ने ये मुतालबा कर दिया कि इमरान खान को रिहा करो, तुमने झूठे मुकदमात में उसको मुलव्वस करके हब्से भेजा में रखा हुआ है, तो फिर हमारी अस्करी क़यादत क्या करेगी। तो पेशबंदी के तौर पर उसने एक लॉबिंग फर्म की खिदमत हासिल की हैं ताकि अस्करी क़यादत के हक में आने वाली ट्रंप इंतज़ामिया की राय हमवार की जा सके। सही बात है, लेकिन इसमें साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं ना कि वो बेचारी जो फर्म है वो क्या करेगी कि जब हमारा अपना घर का जो हाल है वो ये है कि वहाँ पे हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है, जो सुप्रीम कोर्ट होना चाहिए, वहाँ पे बहस ये हो रही है कि क्या सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल हो सकता है कि नहीं हो सकता। सारी दुनिया में ये एक एस्टेब्लिश फैक्ट है, लेकिन हमारे यहाँ अभी तक बहस चल रही है। और आज भी हमने देखा कि वो जो मुख्तलिफ जजेस जो हैं, हालांकि वो वाले जजेस हैं जो बड़े महबूब और ब्लू आइड किस्म के जजेस हैं, अब तो वो भी बोल रहे हैं। जस्टिस मोहम्मद अली मदर साहब कह रहे हैं कि जी ये जरा बताएं कि आपने इतने लोगों को पकड़ा, इसमें इनकी एफआईआर्स भी तकरीबन सेम ही लगती हैं, तो आपने ये कैसे फैसला किया कि जी कुछ लोगों का मिलिट्री कोर्ट हो ट्रायल होगा, कुछ में नॉन मिलिट्री का होगा। फिर इसी तरह आपको मालूम ही है कि जिस तरह इन्होंने जीएचक्यू का उन्होंने मिसाल दी कि जीएचक्यू के ऊपर एक हमला हुआ था, उसमें क्या हुआ, उनके लोगों का क्या आपने ट्रायल किया मिलिट्री कोर्ट में। नेवल बेस हमला हुआ था, क्या उसका ट्रायल किया। मुशर्रफ वाला जो जहाज था जो नवाज शरीफ ने हाईजैक करवाया था, क्या नवाज शरीफ के ऊपर आपने मिलिट्री केस किया। तो अब ये इस तरह की बातें जो हैं वो उठनी शुरू हो गई हैं। और मुझे याद आता है कि जस्टिस आयशा मलिक जो नापसंदीदा जजों में शुमार की जाती हैं, उन्होंने ये सवाल उठाया था कि अगर जीएचक्यू फौजी तनसीब नहीं है, फौजी तनसीबात में नहीं आती, तो फिर उस पर हमला करने वालों को का मिलिट्री ट्रायल कैसे हो सकता, कैसे मुमकिन है। हाँ, और जस्टिस मंदोखेल ने भी, आप जो अली मजहर की बात कर रहे थे, जस्टिस अली मजहर की, उन्होंने मंदोखेल ने भी ये सवाल उठाया है कि कौन ये फैसला करेगा कि किस मुल्जिम पर मुकदमा मिलिट्री कोर्ट में चलाया जाएगा और किस मुल्जिम पर दहशतगर्दी के इंसदाद की अदालत में मुकदमा चलेगा। तो ये सवालात उठ रहे हैं। मुझे यूं लग रहा है क्योंकि जो जजेस जो सवालात उठा रहे हैं, और वो वाले जजेस नईम अख्तर अफगान वगैरह जैसे लोग जो हैं, आपको पता ही है वो उनका क्या बैकग्राउंड है, किस तरह वो लाए गए हैं और किस तरह ये आईनी बेंच बना हुआ है सो कॉल्ड। उनका ये कहना कि जी मिलिट्री कोर्ट में ये इस तरह की चीजें नहीं होती, मुझे लगता है कि कुछ दाल में कुछ काला है, क्योंकि इनको शायद बता दिया गया होगा कि भाई आपने इन लोगों के खिलाफ जो है जो हमने फैसले सुनाए हैं उनको आप ओवरटर्न कर दें, और ताकि हम ये कह सकेंगे जी कि जो इमरान का एक मुतालबा जो था लोगों को रिहा करने का, वो हमने तस्लीम कर लिया है, और वो जो हमारी अदलिया है उसने ये कर दिया है कि जनाब मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल नहीं हो सकता। तो क्या आपको लगता है कुछ इस तरह की चीज भी हो सकती है? जी बिल्कुल हो सकती है, क्योंकि हमारी अस्करी क़यादत, वो टोला जो जीएचक्यू पर और जीएचक्यू के हवाले से पूरी फौज पे कब्जा किए बैठा है, वो तो मुफसिदों पर मुश्तमिल है। देखिए उनकी नीयत, वो हम एक प्रोग्राम में कह रहे थे, मैंने कहा था कि आमाल नीयत की के मजमून, और एक साहब ने मुझे मेरी इस्लाह भी की थी कि ये कुरान में कहीं जिक्र नहीं है बल्कि अल्लाह की हदीस है। ठीक है,
تو بہرحال نیت اور ارادہ ظاہر ہے کہ وہ آپ کی راہ کا تعین کرتا ہے، وہ آپ کے عمل کا تعین کرتا ہے. اور ہمارے وہ ٹولہ جو فوجی قیادت کے نام پر جی ایچ کیو پر قابض ہے، اس کی نیت بالکل نہیں ہے کہ وہ عمران خان کو جیل سے باہر آنے دے. اس لیے کہ عمران خان اگر آزاد ہو گیا، اور عمران خان کے یہ کیا مطالبے ہیں؟ مطالبے دو ہی ہیں نا، کہ وہ ان تمام قیدیوں کو جن کو فرضی مقدمات میں فرضی الزامات پر میں گرفتار کیا گیا، ان کو رہا کیا جائے، جس میں خود عمران خان بھی شامل ہے. اور دوسرے ہے کہ 9 مئی اور 26 نومبر کے سانحات کی اعلیٰ سطح پر جوڈیشل انکوائری کی جائے. وہ تو اب اس مطالبے سے بھی دستبردار ہو گیا ہے کہ تم ہمارا مینڈیٹ جو تم نے چوری کیا ہے وہ واپس کرو، یا نئے سرے سے انتخابات ہونے چاہیے. اگرچہ ملک میں نئے سرے سے انتخابات ہی میں تمام مسائل کا حل ہے، لیکن نیت نہیں ہے اس لیے کہ اگر انتخابات ہوں گے تو اب دنیا کی طرف سے مطالبہ ہوگا، خصوصاً مغربی ممالک کی طرف سے یہ مطالبہ ہوگا کہ نئے انتخابات جو ہوں وہ غیر جانبدار مبصرین کی نگرانی میں ہونے چاہیے. لیکن جو عمران خان اس وقت ویٹ اینڈ سی والی پالیسی پہ چل رہے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں ان کی اس وقت کیا تھنکنگ کیا ہے کہ ان کا ذرا ان کے ساتھ مائنڈ گیمز کھیلی جائیں، یا ان کی اس وقت تھنکنگ ہے کہ ٹائم گین کیا جائے تاکہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن جو ہے ادھر سے آ جائے اور پھر فیبرری کے اندر کوئی نہ کوئی ایک لانگ مارچ یا اس طرح کی کوئی پروٹیسٹ موومنٹ جو ہے وہ شروع کی جا سکے؟ مجھے یہی لگتا ہے کہ عمران نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ کو آنے دو، دیکھتے ہیں کہ اس کی کا رخ کس طرف ہوتا ہے، اس کی طرف سے کوئی مطالبہ کیا جاتا ہے یا نہیں کہ عمران خان کو رہا کیا جائے، اور تم نے یہ جو فسطائیت کا نظام ملک پہ مسلط کیا ہوا ہے اس کو بدلنا چاہیے. تو ہی از آلسو بائنگ ٹائم، اور ہماری عسکری قیادت بھی انتظار میں ہے. وہ بھی 20 جنوری پر اپنی نظر لگائے بیٹھے ہیں کہ دیکھیں ٹرمپ انتظامیہ کیا موقف اختیار کرتی ہے عمران خان کے متعلق، اور اگر موقف اختیار کرتی ہے یا نہیں کرتی. تو بہرحال وہ ہوا کا رخ دیکھنا چاہتے ہیں، اور اسی انتظار میں وہ بھی ہیں اور عمران خان بھی ہے. آپ کی کیا ریڈنگ ہے ویسے؟ مطلب ٹرمپ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ظاہر ہے وہ جب آئیں گے تو ان کے اپنے بہت بڑے بڑے ایشوز جو ہیں وہ ان کے سامنے کھڑے ہوئے ہوں گے، اور اس دوران کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی پاکستان کے متعلق بھی کوئی بات جو ہے وہ سامنے آ سکتی ہے، اور کم از کم جو رچرڈ گرنیل جیسے لوگ جو ہیں وہ اس معاملے کو ٹیک اپ کر سکتے ہیں کہ جناب یہ سلسلہ جو اس کو حل کیا جائے؟ اور پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ زلمے خلیل زاد صاحب کے بارے میں سنا ہے کہ ان کا چانس یہ ہے کہ وہ شاید پاکستان میں ان کو سفیر بنا کے بھیج دیا جائے. تو اگر اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں تو پھر تو کچھ نہ کچھ تو میرا خیال ہے موومنٹ ہوگی آگے. یقیناً ہوگی. دیکھیے رچرڈ گرنیل نے خاص طور پہ اب تک جو بیانات دیے ہیں، اور جو جھگڑا ہمارے ناعقبت دیش کوتا چشم سیاستدانوں نے، جن میں خواجہ آصف سر فہرست ہیں، نمایاں ہیں، انہوں نے جو مفت کا جھگڑا رچرڈ گرنیل کے ساتھ مول لیا ہے اور اس کی کردار کشی کی کوشش کی ہے، وہ تو ان کا وہ جو کہا جاتا ہے نا کہ آسمان کا تھوکا اپنے ہی حلق میں آتا ہے، تو وہ خواجہ آصف جیسے لوگ ظاہر ہے کہ ان میں شرم و حیا تو ہے نہیں، غیرت سے تہی دامن لوگ ہیں، لیکن وہ جو کوشش کی گئی تھی کہ رچرڈ گرنیل کو کی کردار کشی کی جائے، اس کو بدنام کیا جائے، اور یہ دکھایا جائے پاکستانیوں کو کہ کس طرح کے کس کردار کے حامل لوگ عمران خان کی حمایت کر رہے ہیں، وہ ناکام ہو گئی. دوسری طرف یہ پروپیگنڈا کہ عمران خان کے لیے تو یہودی لابی کام کر رہی ہے، وہ بھی پاکستان کے حق میں نہیں جاتی وہ بات، اس لیے کہ ٹرمپ
کا جو رجحان ہے اسرائیل کی طرف، اور جس طرح سے ان کے داماد ان کے پچھلے دورے صدارت میں کام کرتے رہے ہیں اسرائیل کے لیے راہ ہموار کرنے کے، تو عمران کی حمایت کو یہودی لابی سے جوڑنا میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی کوتاہبینی کے مترادف ہے، اس لیے کہ وہ ٹرمپ انتظامیہ کو اپنے خلاف کر رہے ہیں۔ ہاں یہ صحیح بات ہے۔ اچھا یہ ساتھ جو ہماری جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کا بھی تھوڑا سا ذکر کر لیتے ہیں کہ یہ مریم صاحبہ جو ہیں، مریم نواز صاحبہ جو چیف منسٹر بھی ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ جانوروں کے ساتھ کئی سیاسی جماعتوں کو جو بیماریاں ہیں اس کا بھی علاج ہم کریں گے۔ اب یہ سیاسی جماعتوں کو جانوروں کے ساتھ ملا دینا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تو مطلب مزید آگ لگانے کے مترادف ہوگا حالات؟ نہیں، انہوں نے تو یہ بیان بھی دیا ہے اشتعال انگیز کہ میں چاہوں تو عمران خان کے لیے اور مشکلات پیدا کر سکتی ہوں، میں اس کا کھانا بند کر سکتی ہوں، اس کے لیے اس کے بجلی بند کر سکتی ہوں، تو ہیٹر وغیرہ بھی اتار سکتی ہوں۔ اس طرح کے بیانات دینا ظاہر ہے کہ یہ کم ظرفی کا مظاہرہ ہے۔ کسانہ صاحب، میں بار بار کہتا رہتا ہوں کہ دیکھیے، قیادت کے لیے، سیاست کے لیے ظرف کا ہونا بہت ضروری ہے، اور یہ اگر کم ظرفوں کے ہاتھ میں آ جائے، جنہیں میں چھٹبھئیے کہتا ہوں، تو چھٹبھئیوں کے دور اقتدار میں تو یہی حرکتیں ہوتی ہیں، وہ ہوں گی، اور وہ ہمیں نظر بھی آ رہی ہیں، کیونکہ جس طریقے سے یہ سارے معاملات چل رہے ہیں اس میں آپ دیکھیں نا، جو ماحول بن رہا ہے وہ تو اس طرح کا لگ رہا ہے کہ جیسے انتہائی زیادہ ٹینس اور بہت زیادہ جو لوگ ہیں وہ ایسے باتیں کر رہے ہیں جیسے پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ لیکن ایک چیز مجھے بتائیں کہ ہماری جو پالیسی ہے وہ بنا کون رہا ہے؟ مجھے تو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ جو ہماری حکومت ہے وہ کیا کر رہی ہے، اس کے پلے میں کچھ ہے بھی یا نہیں ہے، یا وہ صرف فگر ہے؟ حکومت تو کٹ پتلیوں کی ہے کسانہ صاحب۔ دیکھیے، وہ طاقت کا منبع، طاقت کا مرکز تو جی ایچ کیو ہے، اور ظاہر ہے کہ عاصم منیر اور ان کے جو حواری ہیں، ان کے گرد جو ٹولہ جمع ہے وہی پالیسی بنا رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ میں نے 36 برس دفتر خارجہ میں گزارے ہیں، میں جانتا ہوں، میں گواہ ہوں کہ جہاں کلیدی پالیسیوں کا معاملہ ہوتا ہے، امریکہ کے ساتھ پالیسی، بھارت کے ساتھ پالیسی، وہاں حرف آخر جی ایچ کیو کا فرمان ہوتا ہے۔ دفتر خارجہ کی حیثیت تو محض ایک ڈاکیے کی ہوتی ہے کہ وہ اپنے سفراء کے ذریعے سے دنیا بھر میں وہ اس پالیسی کو نافذ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ آپ دیکھیے، یہ جو ہماری عسکری قیادت مشکلات کا شکار ہو رہی ہے، تو اس کا ملبہ بھی وہ نئے سفیر پر ڈالنا چاہ رہے ہیں۔ مجھے اطلاعات ملی ہیں کہ رضوان شیخ، جس کو ابھی 2-3 مہینے ہوئے ہیں اپنا منصب سنبھالے ہوئے، اس کو مورد الزام قرار دیا جا رہا ہے کہ اس نے امریکہ میں انتظامیہ کی رائے پاکستان کے حق میں مارنے کی۔ بھائی، آج کی دنیا کوئی اندھی بہری تو نہیں ہے، دنیا نے اپنی آنکھوں میں پٹی تو نہیں باندھی ہوئی، دنیا دیکھ رہی ہے کہ پاکستان میں کس طرح سے انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، پاکستان میں کس طرح سے جمہوریت کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، پاکستان میں کس طرح سے فسطائیت کو ہر شعبہ زندگی میں مسلط کیا جا رہا ہے۔ تو آپ یہ رکھیں، وہ سفیر بیچارہ، وہ سب کو کیا کرے گا؟ وہ کیا کرے گا؟ وہ کیا کرے گا جب آپ کی پالیسیز اس طرح کی ہیں؟ اگر آپ ملٹری کورٹس میں آپ لوگوں کے ٹرائل کریں گے تو پھر اس میں آپ کا جو امبیسڈر وہ کیا کر سکتا ہے وہاں پہ جا کے؟ کیسے ڈیفینڈ کرے گا؟ اور خاص طور پہ جس طرح ابھی وہاں پہ جو ماحول بنا ہوا ہے جو کانگریس کا، اس میں تو سینکڑوں کی تعداد میں جو لوگ ہیں وہ تو لیٹرز لکھ رہے ہیں۔ اچھا، اسی طرح کی جو بریفنگز ہو رہی ہیں، اب ایک جو ڈی چوک والا سانحہ ہوا تھا اس کے اوپر بھی بریفنگ ہو رہی ہے۔ پھر آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ 15 جنوری کو برٹش پارلیمنٹ میں رات کو شام 6:30 بجے
وہاں پہ بھی ایک بڑی زبردست قسم کی بریفنگ ہو رہی ہے برٹش پارلیمنٹ کے اندر. تو جی یہ اب چیزیں جو ہیں یہ کھلنی شروع ہو گئی ہیں اور لوگ اب اس کے اوپر باتیں کرنا شروع ہو چکے ہوئے ہیں, کیونکہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے جانے کے بعد جو ان کو ایک پیٹرنیج حاصل تھی وہ ختم ہو جائے گی. جی جی یقیناً اسی لیے تشویش ہے, پریشانی ہے, ہلچل ہے. اور یہ جو میں حوالہ دے رہا تھا کہ ایک لابنگ فرم کو ایک ایسے ملک نے ہائر کیا ہے, اس کی خدمات مستعار لی ہے جس کے لیے اپنے لوگوں کا پیٹ بھرنا مشکل ہو گیا ہے. دیکھیے اقوام متحدہ کی رپورٹ ہے, تازہ ترین رپورٹ یہ ہے کہ پاکستان میں گزشتہ 2 برس میں اور مزید 30% لوگ غربت کی لکیر کے نیچے گر چکے ہیں. ایسے عالم میں ہماری عسکری قیادت اپنی ساکھ کو بچانے کے لیے, اپنے حق میں راہ ہموار کرنے کے لیے لابنگ فرمز کو ہائر کر رہی ہے اور ان کو منہ مانگا مشاہرہ دیا جائے. اور اس کا ظاہر ہے کہ فائدہ بھی کچھ نہیں ہوگا کیونکہ ان کا کیس تو بہت ویک ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ دیکھیں اس کا جو امپیکٹ ہو رہا ہے غوری صاحب وہ یہ ہو رہا ہے کہ اکنامکلی پاکستان جو ہے وہ بہت نیچے چلا گیا ہوا ہے. لوگوں کی جو بائنگ پاور ہے وہ ختم ہو رہی ہے. پھر آپ دیکھیں کہ جو اس کا امپیکٹ یہ بھی ہو رہا ہے کہ جو انٹرنیشنل کمپنیز پاکستان میں کام کر رہی ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ وائنڈ اپ کر کے واپس جا رہی ہیں. ابھی واٹس ایپ کو دیکھ لیں, واٹس ایپ کا جو آپریشن ہے اب ان کی کمپنی نے کہا جی کہ ہم واٹس ایپ کا آپریشن جو ہے وہ پاکستان سے باہر شفٹ کر رہے ہیں کیونکہ وہاں پہ حالات جو ہیں وہ ٹھیک نہیں. اب یہ تو حالت ہے. اس لیے کہ جب پابندیاں روز عائد ہوتی رہیں گی اور مساکا خیز ہنسی بھی آتی ہے, رونا بھی آتا ہے. ہماری حکومت کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو انٹرنیٹ میں تعطل ہوا ہے یہ اس وجہ سے ہے کہ مچھلیاں زیر سمندر کیبل کو کھا. یہ باتیں وہ ہیں جو بچوں کے حلق سے بھی نہیں اترتی. اب اس بات کو ہمارے ایمبیسڈر صاحب کیا ڈیفینڈ کریں گے؟ نہیں, وہ یہ ہماری بہت پرانی روش ہے کہ اپنی غلطیوں, اپنی کوتاہیوں کا ملبہ بیچارے سفیروں پر ڈال دو. یہ تو اسکیپ گوٹ ہے نا, ایزی اسکیپ گوٹ ہوتے ہیں. یہ تو میرا تجربہ ہے کسانہ صاحب, اس لیے کہ میں مشرقی پاکستان کا جو بحران تھا اس زمانے میں فلپینز میں تعینات تھا اور ہمارے جو سفیر تھے وہ بنگالی تھے, اگرچہ بہت انتہائی نستعلیق انسان تھے. وہ بنگلہ دیش کے حق میں ڈیفیکٹ کر گئے تھے. میں تنہا تھا وہاں, میری سروس کو 5 سال بھی نہیں ہوئے تھے. اس عالم میں ٹیلی ویژن چینلز پر ہندوستان کے سفیر کے ساتھ ڈیبیٹس کیا کرتا تھا. میں اس دور کو میں نے اپنی یادداشتوں میں لکھا ہے کہ وہ دور جو میرا سفارت کا تھا وہ بیپٹزم آف فائر تھا. لیکن مجھے یاد ہے کہ اس زمانے میں بھی مطالبہ یہ ہوتا تھا, حالانکہ دنیا دیکھ رہی تھی کہ ہماری فوج مشرقی پاکستان میں کیا حرکتیں کر رہی تھی, کس طرح سے بنگالیوں کا استحصال ہو رہا تھا. لیکن اس کے باوجود سفارت مطالبہ یہ تھا کہ پاکستان کے حق میں رائے ہموار کی جائے. ہمارے سفارتکاروں کے پاس کوئی جادو کی چھڑی تو نہیں ہوتی, تو نہیں ہے نا کہ وہ اگر آپ کا کمزور ہے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ جی. چلیں اس کے اوپر ہم انشاءاللہ گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. گوری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, اور آپ سے التماس ہے کہ دعاؤں میں بھی پاکستان کو یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کرے کہ پاکستان کے حالات ٹھیک ہوں اور جلد ٹھیک ہوں, اور پاکستان کی جو قسمت ہے اس میں کچھ میرا خیال ہے کہ بہتری کے فیصلے ہیں. وہ دعا تو اپنی جگہ ہے, ظاہر ہے کہ دعا کی اہمیت جو ہے وہ ہے, لیکن وہ اللہ نے کہا ہے کہ جو قوم اپنی حالت خود بدلنے کو تیار نہ ہو تو اللہ اس قوم کی حالت نہیں بدل. بالکل صحیح بات ہے. اللہ کرے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اس کا یہ جو اویئرنیس ہے کم از کم ہوتی رہے. آپ سے انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوگی جی. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. خدا حافظ.